बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम 7th क्लास। बेटे हम लोग 3 मज़ामीन कर चुके हैं और अब हम आज एक कहानी कर लेते हैं। कहानी के लिए मैं आपको सबसे पहले कुछ हदायत बताती हूँ जिसको आपने जहन में रखना है। जहन नशीन करें इनको और फिर इसके मुताबिक आपने एक कहानी लिखनी है। कहानी लिखने के ये असूल होते हैं। कहानी इस तरह लिखें, कहानी इस तरह लिखें कि पूरा किस्सा अच्छी तरह समझ में आ जाए। इसका बाकायदा आगाज़, उरूज और नतीजा होना चाहिए। कहानी का ताल्लुक़ माजी यानी गुज़रे हुए ज़माने से होता है, इसलिए कहानी हमेशा फ़ेल माजी में लिखी, ठीक है, जो वक्त गुज़र चुका है। इसके बाद बता रहे हैं कि कहानी हमेशा पैरों की शक्ल में लिखें, पैराग्राफ की सूरत में लिखें। एक पैरे का ताल्लुक़ दूसरे पैरे से जुड़ा होना हो, यानी कि इनका आपस में लिंक होना चाहिए। सीक्वेंस बरकरार रखें। कहानी के वाक़यात और ख़ास तरतीब से लिखने चाहिए। कहानी के जो वाक़यात होते हैं एक तरतीब होती है, उसके मुताबिक लिखने चाहिए। और उसके बाद है, अगर किसी ख़ास उन्वान पर कहानी लिखने को कहा जाए तो उन्वान से मुतालिक जो किस्सा या कहानी आपको याद हो वो लिख दें, ठीक है। जो भी किस्सा या कहानी आपको आती हो वो लिख दें और इसके बाद उसको लेकिन तरतीब से, पैराग्राफ की पॉइंट्स की जितने बताएं उसकी सूरत में। इसके बाद है कहानी अगर खाके की सूरत में दी गई हो तो खाके को 2-3 मरतबा ध्यान से पढ़ें ताकि कहानी का किस्सा पूरी तरह समझ में आ जाए। इशारात को खुलकर बयान करना चाहिए ताकि कहानी मुनासिब हद तक लंबी हो जाए, ठीक है बेटा। ये आपकी कहानी लिखने की चंद असूल हैं जिसको आपने जहन में रखना है जब भी कहानी लिखेंगे। और खाके की सूरत में बाज़ औक़ात होता है कि बच्चे जो होते हैं वो खाके को ही फिल कर देते हैं, वो गलत होता है। तो ये चीज़ है कि आपने कहानी लिखते वक्त इन असूलों को रखेंगे जहन में कि माजी में लिखें, सीक्वेंस होना चाहिए, पैराग्राफ की सूरत में लिखें और इस तरह जो आपके जहन में जिस कहानी का हो कुछ खाका तो वो अपने उसके मुताबिक लिखें। लिखने का तरीका आना चाहिए आपको बस, तो ये आपकी एक अच्छी और बेहतरीन कहानी हो जाएगी। आज हम एक कहानी करते हैं, उसके मुताबिक है, कहानी है आपकी सौदागर और उसका बददियानत दोस्त, ठीक है 7th क्लास। ये कहानी आप लोगों ने कर दी है, मैं अभी आपको पढ़ के सुनाती हूँ और फिर आप लोगों ने उसके मुताबिक खुद लिखनी है ये कहानी, ठीक है। तो अब हम लोग ये करते हैं, मैं आपको ये ग्रामर की बुक से आपको पढ़ा रही हूँ, सुना रही हूँ। सौदागर और उसका बददियानत दोस्त। एक दफ़ा का जिक्र है, किसी शहर में एक सौदागर रहता था। वो बहुत शरीफ आदमी था। उसे तिजारत की गर्ज से दूर दराज सफ़र पर जाना पड़ता था। एक मरतबा वो इसी किस्म के एक सफ़र पर रवाना हुआ। उसने रवानगी से पहले अपना कुछ सोना अपने एक दोस्त के पास अमानत के तौर पर रखवा दिया। उसने कहा कि सफ़र से वापस आकर अपनी अमानत वापस ले लेगा। जब वो सफ़र से वापस आया तो उसने अपने दोस्त से अपनी अमानत तलब की, लेकिन दोस्त की नीयत में फतूर आ गया था। असल में वो सोना हथियाना चाहता था। चुनाचा उसने झूठ मूठ कह दिया कि तुम्हारा सोना तो चूहे खा गए हैं। देखिए किस तरह झूठ बोला उसने। ये बात सुनकर सौदागर बहुत हैरान हुआ कि भला चूहे सोना क्यों कर खा सकते हैं। उसे अपने नुकसान का बहुत दुख हुआ, लेकिन खामोश रहा और उसने कोई बात ना की। वह खून के घूंट पीकर रह गया। उसने सोचा कि इस बददियानत से किसी न किसी तरह निपटना चाहिए। कुछ दिनों बाद सौदागर ने अपने दोस्त को बीवी बच्चों समेत, यानी कि बीवी बच्चों के साथ अपने यहाँ दावत पर बुलाया। दावत के दौरान में मेज़बान ने आंख बचाकर अपने मेहमान के नन्हे बच्चे को छुपा दिया। जब मेहमान रुखसत होने लगे तो अपने बच्चे को गायब पाया। बच्चे को बहुत तलाश किया गया, लेकिन वो कहीं ना मिला। उसने अपने मेज़बान से पूछा कि मेरा बच्चा कहाँ है। मेज़बान ने बताया कि अभी अभी मैंने देखा था कि एक चील बच्चे को उठाए लिए जा रही थी। बच्चा, भला चील कैसे उठा के ले जा सकते एक बच्चे को। इस पर मेहमान बहुत छटपटाया और बोला कि क्या कभी चील बच्चे को उठा कर ले जा सकती है। इस पर मेज़बान दोस्त ने जवाब दिया कि जिस शहर में चूहे सोना खा सकते हैं वहाँ चीलें भी बच्चों को उठा कर ले जा सकती हैं। देखा कितना अच्छा उसने जवाब दिया उसको कि सोना चूहे कहाँ खा सकते हैं, जिसने झूठ बोला था। इस पर वो बददियानत दोस्त बहुत शर्मसार हुआ। उसने अपने दोस्त सौदागर से
معافی مانگی اور اس کا سونا واپس کر دیا۔ سوداگر نے بچہ اپنے مہمان دوست کے حوالے کر دیا۔ آئندہ کے لیے سوداگر نے ایسے بددیانت دوست کی دوستی سے توبہ کر لی۔ اس کا نتیجہ ہے اخلاقی سبق یہ ہے، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے۔ ظاہر ہے کوئی کسی کے ساتھ بیٹا اچھا کرتا ہے تو اس کے ساتھ اچھا ہوتا ہے، جو کسی کے ساتھ برا کرتا ہے تو اس کے ساتھ برا ہوتا ہے۔ تو اس کہانی کو میں نے آپ کو سنا دیا ہے، اب آپ نے اس کو اپنے لفظوں میں پہلے تو 2-3 بار اس کہانی کو خود بھی پڑھنا ہے، اس کے بعد اپنے لفظوں میں خود سے لکھنی ہے یہ کہانی، تبھی آپ کو خود لکھنا آئے گا۔ اچھا بیٹا، امید ہے آپ کو یہ کہانی کی سمجھ آ گئی ہوگی اور اچھی بھی لگی ہوگی۔ اللہ حافظ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم 7 کلاس بیٹے، امید ہے آپ لوگ سب ٹھیک ہوں گے اور کام باقاعدگی سے کر رہے ہوں گے۔ بیٹا آج ہم کہانی کا دوسری کہانی کریں گے سلیبس کے مطابق۔ سلیبس میں دوسری کہانی ہے گڈریا اور شیر۔ گڈریا اور شیر کا اس میں بک میں خاکہ دیا گیا ہے، خاکے کی مدد سے ہم یہ کہانی کریں گے۔ خاکے کے بیٹے خاکے میں کہانی کا مختصر حوالہ دیا جاتا ہے۔ طالب علم اپنی ذہنی صلاحیتوں کو استعمال کر کے خاکے میں دیے گئے حوالوں کی مدد سے کہانی مکمل کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ خاکہ نمبر 1 ہے جو کہ آپ نے کرنا ہے، پڑھنا ہے اس کو اچھی طرح سے۔ اور پھر یہ کہانی دی گئی ہے، ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ کسی گاؤں میں ایک گڈریا رہتا تھا۔ ایک گڈریا رہتا تھا، وہ ہر روز اپنی بھیڑ بکریاں چرانے کے لیے قریبی جنگل میں لے جاتا۔ وہ ایک پہاڑی پر بیٹھ کر بھیڑ بکریوں کی رکھوالی کرتا تھا اور شام کو اپنا ریوڑ چرا کر واپس گھر آ جاتا۔ ایک دن اس گڈریا کو ایک شرارت سوچی۔ اس نے سوچا کہ گاؤں کے لوگوں کو بیوقوف بنانا چاہیے، بہت مزہ آئے گا۔ چنانچہ اس نے پہاڑی پر کھڑے ہو کر جھوٹ موٹ چلانا شروع کر دیا کہ شیر آیا، میری مدد کو، دوڑو۔ گاؤں کے لوگوں نے گڈریے کا چیخنا چلانا سنا تو وہ لاٹھیوں اور دیگر ہتھیار لے کر جنگل کی طرف دوڑے آئے تاکہ گڈریے کی مدد کر سکیں۔ لیکن جب وہ جنگل میں پہنچے تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ گڈریا بڑے مزے سے کھڑا ہنس رہا ہے۔ اس نے لوگوں کو دیکھ کر کہا کہ شیر کوئی نہیں، میں تو بس ذرا آپ سے مذاق کر رہا تھا۔ لوگ انتہائی غصے میں گاؤں واپس چلے گئے۔ چند روز بعد گڈریا کو پھر شرارت سوجی۔ اس نے پہاڑی پر کھڑے ہو کر چلانا شروع کر دیا، شیر آیا، میری مدد کرو۔ اچھا، گاؤں کے لوگوں نے گڈریے کی چیخ پکار سن کر دوبارہ لاٹھیوں اور دیگر ہتھیار لے کر جنگل کی طرف دوڑے تاکہ گڈریے کی مدد کر سکیں۔ لیکن اس دفعہ بھی انہوں نے دیکھا کہ گڈریا بڑے مزے سے کھڑا ہنس رہا ہے۔ اس نے پھر یہی کہا کہ میں تو بس مذاق کر رہا تھا۔ اس دفعہ بھی لوگ انتہائی غصے میں گاؤں واپس چلے گئے۔ پھر ایک دن ایسا ہوا کہ سچ مچ وہاں شیر آ گیا۔ شیر کو دیکھ کر گڈریا کے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے اور اس نے پہاڑی پر کھڑے ہو کر زور زور سے چلانا شروع کر دیا کہ شیر آ گیا، میری مدد کرو۔ لیکن اب گاؤں کے کسی آدمی نے گڈریا کی چیخو پکار پر توجہ نہ دی۔ انہوں نے سوچا کہ گڈریا پہلے کی طرح مذاق کر رہا ہے۔ شیر نے بھیڑ بکریوں کے ساتھ گڈریا کو بھی چیر پھاڑ دیا۔ جب گڈریا شام کو واپس نہ آیا تو لوگوں کو فکر ہوئی اور اس کی تلاش میں جنگل میں پہنچے۔ وہاں جا کر دیکھتے ہیں کہ گڈریا اور اس کی بھیڑ بکریاں خونخوار شیر کی نظر ہو چکی ہیں۔ انہیں یہ دردناک منظر دیکھ کر بہت افسوس ہوا، لیکن اس میں ان کا کیا قصور تھا؟ گڈریا کو اس کے جھوٹ کی عبرتناک سزا مل چکی تھی۔ اس کا بیٹا اخلاقی سبق یہ ہے، نتیجہ یہ نکلتا ہے جھوٹ کا انجام برا ہوتا ہے۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ کبھی جھوٹ نہیں بولنا چاہیے، جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے، جھوٹے پر کوئی یقین نہیں کرتا تو کبھی جھوٹ نہیں بولنا چاہیے۔ آپ لوگ بھی کبھی جھوٹ نہ بولنا بیٹا، جھوٹ بولنے سے آپ کو ہی نقصان ہوتا ہے، کسی اور کا نہیں ہوتا۔ تو کیونکہ لوگ آپ کی زبان پر اعتبار نہیں کرتے اور آپ صحیح بھی بات کر رہے ہو تو لوگ کہتے ہیں جھوٹ ہی بول رہے ہیں۔ تو بیٹا ہمیشہ جھوٹ سے پرہیز کریں، کبھی جھوٹ نہ بولیں۔ جھوٹ جو ہے نا، اگر آپ جھوٹ چھوڑ دیں گے آپ بہت ساری بیماریوں سے توبہ کر لیں گے اور بہت سی برائیوں سے بچ جائیں گے، ٹھیک ہے؟ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ سمجھ آ گئی ہوگی۔ بہت آسان سی کہانی ہے یہ، اور اس کو 2-3 بار پڑھیں، اس کا خاکہ پڑھیں اور پھر اس کو اپنے لفظوں میں کر کے لکھیں، کتاب بند کر کے لکھنی ہے، ٹھیک ہے بیٹا؟ اللہ حافظ۔